बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दर्दनाक और दिल को दहला देने वाले करबला के वाक़ये के बाद जब फ़ौज यजीद इमाम सज्जाद के पास पहुंची और चाहा कि रसूलुल्लाह के इस आखिरी चराग को भी बुझा दे, तो बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम उन ज़ालिमों से आकर कहती है, ए लोगो, ये रसूलुल्लाह के घर का आखिरी चराग है। अगर इसको शहीद करना चाहते हो तो इससे पहले हमें शहीद करो। यजीद के फौजियों ने इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को हाथ लगाया तो उनका जिस्म बुखार से शदीद गर्म था। फौज यजीद ने ये कहा कि ये तो बहुत ही बीमार है, शायद ये रास्ते की सख्ती ही न देख पाए और रास्ते ही में इसकी जान चली जाए। बस इस बीमार को जंजीरों में जकड़कर कैदी बनाकर कूफे और शाम ले जाया गया। तारीख ने लिखा है कि रसूलुल्लाह के मर्दों के सर नेज़े पर सवार थे और फ़ौज यजीद खुशी से झूम रही थी और खुश हो रही थी कि कूफा के गवर्नर अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद ने पैगाम भिजवाया कि पहले रसूलुल्लाह के ख़ानदान को कूफा लेकर आओ, इनकी गुर्बत का तमाशा पहले मैं देखूंगा। बस रास्ते की तमाम सख्तियों को बर्दाश्त करके जैसे ही रसूलुल्लाह का ख़ानदान कूफा के दरबार में पहुंचा तो इब्ने ज़ियाद ने कहा, ए शिम्र, रसूल के ख़ानदान के इस आखिरी मर्द सज्जाद को क्यों छोड़ दिया, इसको क्यों कत्ल नहीं किया। शिम्र हंसकर कहने लगा, इन बनी हाशिम में कोई तो हो जो अपने मर्दों और औरतों की इज्जत का तमाशा देखे। इतने में बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम फरमाती हैं, ए ज़ालिमो, अल्लाह के इंसाफ से डरो। हम उन्हीं रसूलुल्लाह की बेटियां हैं जिन्होंने अल्लाह के हुक्म के सिवा अपनी ज़ुबान से कुछ ना बोले। और तमाम फ़ौज यजीद को मुखातिब करके कहा, मैं उसी अली की बेटी हूँ जिसकी जुल्फ़कार से इस्लाम को फ़तह और कामयाबियाँ मिली हैं। ए लोगो, मेरा भाई हुसैन रसूलुल्लाह का नवासा था और पूरी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग करता रहा, लोगों को अमन और मोहब्बत का सबक देता रहा। क्या कसूर था मेरे भाई का, बताओ। रोज़े महशर क्या मुंह दिखाओगे जब अल्लाह के महबूब के सामने पेश किए जाओगे। बीबी ज़ैनब और इमाम सज्जाद इन मुर्दा लोगों के मुर्दा ज़मीर को बेदार करने लगे। इतने में इब्ने ज़ियाद कहता है, हम अपनी फतह का तमाशा किसको दिखाएं। किसी जालिम ने कहा कि ए आका, आपकी कैद में रसूलुल्लाह के ख़ानदान से प्यार करने वाला मुख्तार सकफ़ी है, इसको बुलाओ। और फिर मुख्तार को बुलाया गया। बस जैसे ही जंजीरों में जकड़े हुए मुख्तार को लेकर आए तो इब्ने ज़ियाद खुशी से कहता है, ए मुख्तार, तू रसूल और आले रसूल को चाहने वाला है, देख हमने इनका क्या हशर किया। जनाबे मुख्तार ने देखा कि आले रसूल के कटे हुए सर नोके नेज़ा पर बुलंद हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर इब्ने ज़ियाद के सामने रखा है और वो इसकी तौहीन कर रहा है। उनको जलाल आया, उसने चाहा कि उसका सर जिस्म से अलग कर दे। इतने में इमाम सज्जाद हज़रत मुख्तार के कंधे पर हाथ रख कर कहते हैं, चचा मुख्तियार, ये सर अकेला नहीं, इनके साथ रसूलुल्लाह की बेटियां कैदी होकर खड़ी हैं। हज़रत मुख्तार चीख कर रोते हैं और रोज़े रसूल की तरफ मुंह करके फरियाद करते हैं, इन जालिमों ने दौलत और ताकत के नशे में आपके ख़ानदान के साथ वो जुल्म किया जिसको तारीख़ कभी नहीं भूलेगी। उसके बाद इब्ने ज़ियाद कहता है कि इनको शाम ले जाओ। और जब सैयदादियाँ और इमाम सज्जाद कैदी होकर यजीद के दरबार में आ पहुँचे तो यजीद खुशी से झूमने लगा। इतने में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक यजीद के सामने पेश किया गया तो यजीद अपने हाथ में लाठी लेकर इमाम हुसैन के पाक लबों पर मारने लगा और हंस हंस कर ये कह रहा था, काश आज मेरे बाबा जिंदा होता तो उनको मैं बताता कि मैंने बनी हाशिम का क्या हाल किया। यजीद रसूलुल्लाह के नवासे की मुसलसल तौहीन कर ही रहा था कि बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम उठी और तारीख़ इस्लाम का सबसे बड़ा खुतबा दिया जो अपनी मिसाल में फसीह और ताकतवर खुतबा है। बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम फरमाती हैं, सब तारीफ़ें उस अल्लाह की ज़ात के लिए जो कायनात का परवरदिगार है
اور اللہ کی رحمتیں نازل ہوں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی پاکیزہ و عطرت اہل بیت پر۔ آخرکار تم لوگوں کا انجام بہت برا ہے، تم نے اپنے دامن حیات کو برائیوں کی سیاہی سے داغدار کر دیا، اہل بیت کے خون سے اپنے ہاتھ رنگ دیے، اپنے خدا کی آیات کو جھٹلایا اور ان آیات کا مذاق اڑایا۔ اے یزید، تو کیا سمجھتا ہے کہ تم نے فتح حاصل کر لی اور آل رسول کو رسیوں اور زنجیروں میں جکڑ کر در بدر پھرانے سے تو خدا کی بارگاہ میں سرفراز ہوا اور ہم رسوا ہوئے ہیں؟ کیا تیرے خیال میں ہم مظلوم ہو کر ذلیل ہو گئے اور تو ظالم بن کر سر بلند ہوا کہ آج تو اپنی ظاہری فتح کی خوشی میں مست ہو کر ہم پر اترا رہا ہے؟ اپنی غلط سوچ پر فخر نہ کر اور ہوش کے سانس لے۔ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان بھلا دیا کہ حق کا انکار کرنے والے یہ نہ سوچیں کہ ہم نے انہیں جو مہلت دی ہے وہ ان کے سامنے خوفناک عذاب کی صورت میں ابھرے گی؟ اے میرے نانا کے غلاموں کی اولاد، کیا یہ تیرا انصاف ہے کہ تو نے اپنی عورتوں کو چار دیواری کا تحفظ فراہم کر کے پردے میں بٹھا رکھا ہے اور رسول زادیوں کو بے پردہ کر کے بازاروں میں پھرایا ہے، ان کی عزت اور عظمت کی چادر کو لوٹ لیا اور ان کی بے حرمتی کا مرتکب ہوا؟ آج تیری یہ جرات اس لیے بڑھی کہ ہمارے سرپرستوں کو، ہمارے وارثوں کو تو نے بے دردی سے مار دیا، اور آج رسول زادیوں کے ساتھ ہمدردی اور حفاظت کرنے والا کوئی نہیں۔ اور ہاں، اس شخص سے بھلائی کی کیا توقع ہو سکتی ہے کہ جس کی ماں یزید کی دادی نے صحابی رسول کے جگر کو چبایا ہو، اور اس شخص سے کیا امید کی جا سکتی ہے جس نے شہیدوں کا خون پی رکھا ہو؟ وہ شخص کس طرح ہم اہل بیت پر رحم کرے گا جو بغض اور عداوت اور کینے سے بھرے ہوئے دل کے ساتھ ہمیں دیکھتا ہے؟ اے یزید، کیا تجھے حیا نہیں آتی کہ تو جوانان جنت کے سردار حسین ابن علی کے دندان مبارک پر چھڑی مار کر ان کی بے ادبی کر رہا ہے؟ اے یزید، تو نے شجرہ طیبہ کی جڑیں کاٹنے کے گھناؤنے جرم کا ارتکاب کیا ہے، تو نے اولاد رسول کے خون میں اپنے ہاتھ رنگین کیے۔ اس کے بعد حضرت زینب علیہ السلام نے آسمان کی طرف منہ کر کے بارگاہ الہی میں عرض کیا، اے ہمارے پروردگار، تو ہمارا حق ان ظالموں سے ہمیں دلا دے اور تو ہمارے حق کا بدلہ ان سے لے لے۔ اے اللہ پاک، تو ان پر اپنا غضب نازل فرما۔ اے یزید، تم نے ہمارے عزیزوں کو خون میں نہلایا۔ اے یزید، قسم ہے اللہ پاک کی ذات کی، تو نے جو ظلم کیا وہ اپنے ساتھ کیا۔ تو رسول خدا کے سامنے ایک مجرم کی صورت میں لایا جائے گا۔ اے یزید، یاد رکھ، اللہ آل رسول کا تجھ سے انتقام لے گا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ تم گمان نہ کرو کہ جو لوگ راہ خدا میں مارے گئے وہ مر چکے، بلکہ وہ ہمیشہ کی زندگی پا گئے اور بارگاہ الہی سے روزی پا رہے ہیں۔ اے لوگو، یزید کا ساتھ دینے والوں، تم لوگوں کو بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ ستم گروں کا انجام برا ہوتا ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ افسوس تو اس بات پر ہے کہ شیطان کے ہم نوا اور بدنام لوگوں نے رحمان کے پاکیزہ لوگوں کو شہید کر دیا، اور صحرا کے بھیڑیے ان پاکیزہ شہیدوں کی مظلوم لاشوں کے ارد گرد گھوم رہے ہیں اور ان پاکیزہ جسموں کی بے حرمتی کر رہے ہیں۔ بس ہمیں اللہ کی عنایتوں کے سوا کچھ مطلب نہیں، اور ہمیں صرف اور صرف اسی کی ذات پر بھروسہ ہے، اس لیے کہ اس سے بہتر کوئی سہارا نہیں۔ حیدر کی خطابت کا نیا روپ دکھایا، ایک پل میں امیہ کا ہے ایوان گرایا۔ یہ 5 اذانیں تیری چادر کا ہے صدقہ، زینب تیرے خطبوں نے تو اسلام بچایا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، مزید اس طرح کی ویڈیوز کو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔